दोस्तों, बिहार में मदरसा तालीम को लेकर एक बहस शुरू हो चुका है और न सिर्फ बिहार में बल्कि बिहार के बाहर भी जो लोग रहते हैं, जो इंटेलेक्चुअल्स लोग हैं, जो जिन्होंने मदरसे के ऊपर काम किया है, मदरसा तालीम से जुड़े रहे हैं, वो भी बिहार के मदरसों के तालीमी व्यवस्था पर बात कर रहे हैं। खास तौर से टीचरों की बहाली के सिलसिले में, पढ़ाई के मयार के सिलसिले में कई सारी बातें ऐसी है जो बहस का मुद्दा बना हुआ है। हमारे साथ आज मौजूद हैं शाहनवाज अहमद खान साहब, जो मदरसा बोर्ड के सेक्रेटरी रह चुके हैं। मदरसा यूनियन को शाहनवाज अहमद खान साहब और इनके साथियों ने ही एक तरह से शुरू किया था और कई काम मदरसों के सिलसिले में इनकी टीम ने किया। सबसे पहले सर, आपका स्वागत है, खैर मकदम है हमारे इस प्रोग्राम में। पहला सवाल आपसे यही है, आप देख रहे होंगे अभी जो खबरें आ रही है मदरसों के सिलसिले में बिहार से जुड़ी हुई, तो आपने देखा होगा कि अभी टीचरों के कई सारे मसाइल चल रहे हैं और टीचर अपने मुतालबात और मांग को लेकर कहीं न कहीं सरकार के ऊपर जो है एक प्रेशर बना रहे हैं कि उनके तनख्वाहों का मसला हल हो जाए। लेकिन यहाँ एक बड़ा सवाल ये भी है कि मदरसों में अब मौलवी साइंस की पढ़ाई होने लगी है, मौलवी कॉमर्स की पढ़ाई होने लगी है और पहले से ही मदरसों में टीचर नहीं हैं और टीचर की कमी की वजह से मदरसों में एक तरह से कहें ताला लगने वाला है। हायर एजुकेशन भी अपने आप में एक बड़ा सवाल जो है, मदरसों का हायर एजुकेशन जो है अपने आप में एक बड़ा सवाल बना हुआ है, जहाँ आज तक टीचर की बहाली ही नहीं हुई। आपका एक लंबा तजर्बा रहा है मदरसों के सिलसिले में, क्या कहेंगे सर? मदरसे का जो निज़ाम है, इसको हमारे बुजुर्गों ने बहुत मेहनत से, बहुत लगन से कायम किया है। और ये 1912 से लेकर के आज हम 2025 में हैं। मदारिस का निज़ाम, जिसको हम निज़ाम आलिया कहते हैं, उस निज़ाम में दीनी तालीम के अलावा असली तालीम को भी दाखिल किया गया था शुरू से। अब 1973 में कि बिहार सरकार ने ऑल बिहार मदरसा स्टूडेंट्स यूनियन की कोशिशों से, जिसका मैं सेक्रेटरी था 1975 में, तो बिहार में जितने मदारिस थे और उनकी जो सर्टिफिकेट थी, वफानिया, फौकानिया, मौलवी, आलिम, फाजिल, ये 5 दर्जात की जो सनदें मिलती थी, उनका कोई 75 के पहले कहीं समकक्षता या मसावियाना हुकूक नहीं था। चुनांचे मदारिस के तलबा की ये मुत्तफ़िक़ा राय हुई, जिसके सरखैल मोहम्मद इसाक आलम साहब थे, जो मदरसे से निकल करके आईपीएस हुए और पंजाब के डीजीपी होकर सुबुदोश हुए। हम लोगों ने हुकूमत के सामने ये बहुत मुद्दबाना बात गुजारिश की कि भाई हमारे बच्चे आलिम करके, फाजिल करके, मौलवी करके कहाँ जाएंगे। चुनांचे सरकार ने हमारी गुजारिश पर एक कमेटी बना दी, जिस कमेटी के सदर थे समाइल नबी साहब, और उसमें एक मेंबरशिप यूनियन को दी गई थी। उस कमेटी के बुनियाद पर जो 15 साला मदरसे का निसाब था, उसको 17 साला कर दिया गया और उसके बाद मदरसों की असनाद की समकक्षता यानी इक्विवेलेंसी तय कर दी गई। अब उस्तानिया बराबर मिडिल के हो गया, फौकानिया मैट्रिक के हो गया, मौलवी आईए हो गया, आलिम बीए और फाजिल एमए हो गया। लेकिन कार्मिक ने सिर्फ सिर्फ आलिम तक की असनाद की समकक्षता दी, फाजिल को नहीं दिया। अब जब ये समकक्षता मिल गई तो इसके बुनियाद पर मदरसा के लोगों को एक हौसला मिला, उनकी सरकारी नौकरियों में बहाली होने लगी, कॉलेज में दाखिला होने लगा और वो बिहारी नहीं बल्कि मरकजी हुकूमत के तमाम मुसाबकाती इम्तिहान में शरीक होने के हकदार हो गए। अब उसके बाद जो गिरावट आई है, वो गिरावट ये आई है कि अब आलिम और फाजिल का इम्तिहान मदरसा बोर्ड ही लेती रही है 2009 तक या 2008 तक। अब चूंकि हुकूमत ने जो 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 असामियां दी है, जो टीचर्स की जो तादाद मुकर्रर की है, वो सिर्फ मौलवी तक की है।
मौलवी तक की है। मौलवी तक में 12 टीचर दिए गए, 2 प्यून दिया गया, 1 क्लर्क दिया गया। अब सबसे बड़ा मसला है कि आलिम और फाजिल जो हायर तालीम है, जो उर्दू में आलिया का जो सबसे ऊंचा क्लास माना जाता है, जिसमें फिक्र है, हदीस है, इनमें तफसीर है, तारीख है, इन दोनों मदारिस के लिए, यानी मेरी मुराद है आलिम और फाजिल के लिए, जिनकी तादाद बिहार में 100 से ज्यादा होगी, उनके लिए 1978 से लेकर ताईदम, आप जोड़िए 40 साल से ज्यादा का जमाना हो गया, एक भी टीचर नहीं दिया गया। ये अपने आप अब में बहुत बड़ा अलमिया है। अब आप गौर कीजिए कि आईए के टीचर से हम बीए को पढ़वा रहे हैं, आईए के टीचर से हम एमए को पढ़वा रहे हैं। ये तालीम के साथ ये आप इंसाफ नहीं है। जाहिर है कि जो जो आलिम का कोर्स है वो उसको ये टीचर्स नहीं पढ़ा सकते हैं, जो फाजिल का कोर्स है उसको नहीं पढ़ा सकते हैं। अब किसी तरह से ढेर जोगी मत उजाड़ हो गया। अब देखिए 2009 के बाद मौलाना मधुकर ने टेकअप कर लिया है सिर्फ एग्जामिनेशन के लिए कि हम इन मदारिस का एग्जाम लेंगे और इनकी स्थापना बोर्ड को रहेगी। अब जब मदारिस का इम्तिहान आप लेते हैं, सिलेबस भी बना दिया आपने, और आप खुद गौर कीजिए कि आपने सिलेबस तैयार कर दिया, टीचर नहीं दिया, उस्ताद नहीं दिया, तो बगैर उस्ताद के लड़के क्या पढ़ रहे होंगे? इसका मतलब है कि जाहिल की एक जमात हम पैदा कर रहे हैं, नकल करके इधर से उधर करके लड़के आलिम भी कर रहे हैं, फाजिल भी कर रहे हैं। यही वजह है कि क्वालिटी एजुकेशन बहुत दरहम हो चुकी है। अब यूनिवर्सिटी को जब ऑल बिहार जो ओल्ड बॉयज को मुतवज्जा किया कि भाई आप इम्तिहान लेते हैं, आप टीचर्स की बहाली पर भी गवर्नमेंट की तवज्जो मबनी कराइए, तो मौलाना मजहब यूनिवर्सिटी ने अभी हाल में, इससे पहले भी हुकूमत बिहार के महकमे तालीम को लिखा है कि साहब मदरसे का समुचित नियंत्रण हमको दे दिया जाए। मदरसा बोर्ड से जो मदारिस आलिम और फाजिल के मुहित हैं, उनका हमको नियंत्रण दिया जाए और उनके टीचर्स को बहाल करने का हमको पावर दिया जाए। लेकिन अभी तक आलिम और फाजिल में कितने टीचर्स रखे जाएंगे, अभी तक हुकूमत बिहार ने यूनिवर्सिटी की गुजारिश पर कोई तरह का अमल नहीं किया है। के फैकल्टी अभी तक मदरसों में कायम नहीं हुई है। फैकल्टी से मुराद ये है, आलिम में तफसीर का भी एक पेपर होता है, हदीस का भी होता है, तारीख का भी होता है, मंतिक का भी होता है, तो अब इनको पढ़ाने वाला कोई नहीं है। ये और वैसे भी जो मौलवी में भी अभी मौलवी साइंस और मौलवी कॉमर्स को इंट्रोड्यूस किया गया है और बकायदा उस एग्जाम भी एक तरह से कहे लिया जा रहा है उसका, लेकिन टीचर कहाँ है? कौन पढ़ाएगा उसको? किस नजरिए से इस बात को देखते हैं आप? शमशाद साहब जब चेयरमैन मदरसा बोर्ड थे, तो मुझको उन्होंने बुलाया था एक निसाब कमेटी के सिलसिले में मशवरे के लिए। जमशेद होदा में मीटिंग हुई थी और उसी में देखा कि उन्होंने मौलवी कॉमर्स भी कर दिया, मौलवी साइंस भी कर दिया, मौलवी आर्ट्स भी कर दिया। अब कोई उनसे पूछे, बहुत ताजीमन और अदबन हम कहना चाहते हैं, क्योंकि माननीय चीफ मिनिस्टर के वो उस्ताद भी रह चुके हैं। आपने कॉमर्स तो लागू कर दिया, आपने साइंस लागू कर दिया, साइंस के कितने टीचर्स हैं, साइंस की कहाँ लैबोरेटरी है? तो ये तो गया तालीम के साथ, मदरसा की तालीम के साथ सरासर नाइंसाफी है। और इसको हमारे जो अहले मदारिस हैं, जो हमारी तंजीम है, जैसे हमारा शरिया है, दारुल शरिया है, अहले हदीस है, या हमारे शिया भाइयों की जो तंजीम है, इन तमाम तंजीम के रहनुमाओं को गौर करना चाहिए कि साहब आखिर ये ऐसा कैसे हो रहा है? उस बिहार में हो रहा है जिस बिहार में डॉक्टर जाकिर साहब जहाँ के गवर्नर रह चुके हैं, उस बिहार में हो गया है जहाँ पर मदरसा इस्लामिया शमशुदा है, जो बिहार ने शुरू से तालीम की भी और सियासत की भी क़यादत की है।
اور ہمارے جو سیاسی رہنما ہیں اس زمانے میں غلام سرور صاحب تھے، ہمارے نبی صاحب تھے، ہدایت اللہ خان صاحب تھے، محمد حسین آزاد تھے، ان لوگوں سے ہم لوگ جا کے ملتے تھے اور مدارس کے معاملات میں بھی ہم لوگ کی رائے لیتے تھے اور بات کو سمجھتے تھے. آج کی یونین کی یہ شکایت رہتی ہے کہ مسلم لیڈرشپ ان کی بات کو ہی سنتا نہیں ہے. تو کہیں نہ کہیں مسئلے جو ہے نہ لوگ سمجھ پا رہے ہیں اور نہ ہی مسئلے حل ہو پا رہے ہیں. اور مدرسوں کا مسئلہ ہے کہ ایک دم سے کہیں تو تعلیمی طور پر خستہ حالی تو ہے ہی، بنیادی سہولت بھی دستیاب نہیں کرائی جا رہی ہے. بالکل صحیح ہے. مدارس کے بارے میں جو ہمارے مسلم سیاستداں ہیں، چاہے وہ کسی پارٹی کے ہوں، آر جے ڈی کے ہوں، کانگریس کے ہوں، کبھی بھی ان کے پاس ان کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ مدارس کا نظام جو گاؤں سے لے کر شہر تک پھیلا ہوا ہے، جس میں لاکھوں بچے پڑھتے ہیں، غربا کے بچے پڑھتے ہیں، مساکین کے بچے پڑھتے ہیں اور کچھ اہل ثروت کے بچے بھی پڑھتے ہیں. یہ اتنا بڑا مسئلہ ہے. اس مسئلہ پر کبھی بھی میری یادداشت کے مطابق یا مذہبی تنظیموں نے بھی کبھی ان کو یہ حوصلہ نہیں ہوا کہ ان مدارس کے ذمہ داروں کو، جیسے منتظمہ کے سیکریٹریز کو، صدر مدرسین کو بلا کر کے تبادلہ خیال کریں اور ان کی رائے لے کر کے حکومت کے سامنے دو بدو بات کریں کہ صاحب یہ کیا ہے. یہ حیرت کی بات ہے اور افسوسناک مرحلہ ہے کہ مدرسوں کے ہائر ایجوکیشن میں شکشک ہی بحال نہیں ہے اور ہائر ایجوکیشن کی باقاعدہ پڑھائی ہو رہی ہے. بی اے اور ایم اے کو پڑھانے والے ایک بھی ٹیچر نہیں. یہاں تک کہ مولوی سائنس کر دیا گیا، ٹیچر کا اتا پتہ نہیں، مولوی کامرس کر دیا گیا، ٹیچر کا اتا پتہ نہیں ہے. تو مدرسے کا پھر مطلب کیا رہ جائے گا؟ مدرسے کے لوگ بھی خاموش، سوسائٹی بھی خاموش، مسلم لیڈرشپ بھی اس معاملے میں بالکل خاموش ہے. تو صرف یہ کہہ دینا کہ سرکار ذمہ دار ہے، سماج جو ہے کہیں نہ کہیں اپنی ذمہ داری سے بچ جاتا ہے. اب مدرسہ بورڈ کے سیکریٹری رہ چکے ہیں اور کافی عرصے تک جو ہے مدرسوں کے مسئلے کو آپ اٹھاتے رہے ہیں. پہلے بھی طالب علمی کے زمانے سے لے کر بعد تک کے زمانے کو دیکھا ہے آپ نے اور تمام چیز کیا ہے. تو ابھی جو موجودہ معاملہ ہے ایک طرح سے کہیں خاموشی ہے پورے طریقے سے کہ مدرسے کو اس کے حال پر چھوڑ دیا گیا ہے، کوئی کچھ بولنے والا نہیں، پوچھنے والا نہیں. دیکھیے محفوظ صاحب، سرکار ذمہ دار ایک حد تک نہیں ہے. سرکار کے علم میں قاعدے کے ساتھ، ثبوت کے ساتھ، دلائل کے ساتھ اگر یہ بات رکھی جائے گی اور کامیشور سنگھ وشو ودیالیہ کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ کامیشور سنگھ سنسکرت وشو ودیالیہ کے ادھین 20 سے زیادہ کالجز ہیں اور ان کالجز میں پڑھانے والے اساتذہ کو، ٹیچرز کو وہی اسکیل ملتا ہے جو یو جی سی کا اسکیل ہے. اب ہمارے ساتھ یہ مشکل ہے کہ اگر آپ قاضی کو پی ایچ ڈی کا ہمارے یہاں کوئی پروویژن نہیں ہے، قاضی کرنے کے بعد کہاں پی ایچ ڈی کرے گا؟ بغیر پی ایچ ڈی کیے یہ بحال ہو نہیں سکتے ہیں. ان معاملات پر میں آپ کو گزارش کرتا ہوں، اولڈ بوائز کا ایک ادنا خادم ہونے کے ناطے اگر آپ کو فرصت ہو تو بہار کے تمام مسلم وزراء کو، ایم ایل اے کو، ایم ایل سی کو جو ابھی حال میں ہے اور جو ابھی نہیں ہے، ان سے بات کر کے گیٹ ٹوگیدر کرائیے. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، ورنہ پوری جائل کی جائل رہ جائے گی. فاضل لوگ فیس نہیں لکھیں گے، عالم لوگ آئین کو نہیں لکھیں گے اور کہاں عربی کی گردان. ہم کو تو یاد ہے کہ جس زمانے میں سیکورٹی تھا تو کچھ لوگ جو آتے تھے بحالی لے کر کے، تو ہم نے کہا کہ بھائی مزہ نہ مزہ لکھو، تو مزہ ذات سے ہوتا ہے، انہوں نے زے سے لکھ دیا. کہنے کا مطلب ہے کہ کوالٹی ایجوکیشن بالکل بہار کی درہم برہم ہو رہی ہے. اس کی ذمہ داری بہار کے تمام جو مسلم عوام ہے، جو دانشور ہیں، جس کو ہم دانشور کہتے ہیں، اہل علم کہتے ہیں، جن کی تعداد لاکھوں میں ہے، تو ان کی ذمہ داری ہے کہ ایک بار بیٹھ کر کے یونیورسٹی کے وائس چانسلر سے، مدرسہ بورڈ کے چیئرمین سے اور سی ایم کے ساتھ، وزیر تعلیم کے ساتھ ایک بیٹھک کریں کہ صاحب جب آپ نے کورس دے دیا، آپ نے دے دیا سائنس دے دیا، سائنس میں فزکس بھی ہے، کیمسٹری بھی ہے، میتھ بھی ہے، بایولوجی بھی ہے، جیولوجی بھی ہے، آپ نے ایک ٹیچر نہیں دیا. یہ کتنا بڑا ظلم کیا ہے مسلم سماج کی تعلیم کو درہم بننے کے لیے، برباد کرنے کے لیے. جیسے کہا جاتا کہ ڈھیر جوگی مٹ اجاڑ ہو گیا ہے. آپ نے کامرس دے دیا، کامرس میں اکاؤنٹنسی ہے، کیا کیا نہیں ہوتا ہے. تو آخر آپ نے کیوں داخل کیا؟ چیئرمین مدرسہ بورڈ شمشاد صاحب کے زمانے سے لے کے آج تک
کیا ضرورت تھی آپ کو کامرس داخل کرنے کی؟ کیا ضرورت تھی آپ کو سائنس داخل کرنے کی؟ جب سرکار سے آپ نے پوچھا نہیں، سرکار نے آپ کو آگیا نہیں دیا، تو ویسے ہی چلتا رہتا۔ آپ نے نام کرنے کے لیے جو شاید وہ فاضل جو ہے وہ سائنس میں ہو گیا، عالم جو ہے کامرس میں ہو گیا، یہ بالکل دھوکہ بازی ہے، معاف کریں گے یہ لفظ مجھے نہیں کہنا چاہیے تھا، کیونکہ 1990 میں جب میں مدرسہ بورڈ کا سیکرٹری ہوا تھا تو اس کے پہلے مدرسہ بورڈ پر چھاپا پڑ چکا تھا، نگرانی کا چھاپا پڑ چکا تھا، کوئی مدرسہ کا نام لینے کو تیار نہیں تھا۔ چنانچہ 90 میں جب میں جب اس عہدہ پر فائز ہوا تو سب سے پہلے مدرسہ کا میں نے مراجعہ کیا، کچھ مدرسوں کو جا کے اشتہار دیکھا، پڑھائی کو دیکھا، ان کی تربیت کو دیکھا۔ اب میرے ذہن میں ایک بات آئی کہ مدرسہ کے ٹیچرز کے لیے تربیت کا انتظام ہونا چاہیے۔ آج بڑا سے بڑا افسر جو ہوتا ہے تو ٹریننگ پر جاتا ہے، IAS پہ جاتا ہے ٹریننگ پر، جی تاکہ جو آج کا طریقہ تعلیم ہے اس کو بتانے کے لیے تربیت کی ضرورت ہے۔ چنانچہ قاضی مجاہد الاسلام صاحب اس زمانے میں چیف قاضی تھے ہمارے شریعہ کے، ان کے مشورے سے ہم لوگوں نے دارالعلوم سلفیہ میں مدرسہ کے اساتذہ کے لیے ٹریننگ کا، تربیت کا انتظام کیا، اور تربیتی کورس کو مجاہد الاسلام صاحب کی نگرانی بنایا گیا، جس کے ایک ممبر بیتاب صدیقی تھے، ایک حافظ علی صدری تھے، ایک پروفیسر رضوان الحق ندوی تھے، اور ان تینوں لوگوں کی مشترکہ کوشش سے جو سلیبس تیار ہوا تھا جس میں تفسیر کو، حدیث کو، تاریخ کو رکھا گیا تھا۔ ابھی آپ نے کہا کہ 40 سالوں سے یہ حالات ہے عالم اور فاضل کے سلسلے میں، جو آپ بات کر رہے تھے کہ ٹیچر نہیں ہے، تو یہ حالات جو ہے 40 سالوں سے ہے، اور حیرت کی بات ہے کہ 40 سالوں میں نہ ہی جو ہے بہار میں مدرسے کے لوگوں نے اس پر غور کیا، نہ اقلیتی تنظیموں نے غور کیا، نہ ظاہر ہے سرکار کے پاس جو ہے کوئی پروپوزل اگر جائے گا تو سرکار اس پر غور کر سکتی ہے۔ بالکل عالم اور بالکل فاضل کو پڑھانے والے ٹیچر نہیں، مدرسہ بورڈ سے مولوی تک کی پڑھائی ہوتی ہے، اور عالم فاضل جو ہے یونیورسٹی میں چلا گیا ہے، تو یونیورسٹی میں جانے کے بعد اب عالم فاضل کی پڑھائی کا معیار بدلنا چاہیے، طلبہ کو جو ہے اسٹوڈنٹ جو ہیں ان کو فائدہ ہونا چاہیے، چھاتروں کو فائدہ ہونا چاہیے۔ تو سوال ہے کہ یہ کوشش آخر ہوگی کیسے، کون کرے گا؟ اب تک تو کسی نے کیا نہیں، کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ میرا یہ آخری سوال ہے آپ سے۔ جس سلسلے میں اولڈ بوائے ایسوسیشن کو بیٹھ کر کے پہلے تو وی سی سے ملنا چاہیے، یونیورسٹی کی وی سے ملنا چاہیے، اور عزت مآب گورنر سے ملنا چاہیے، کیونکہ گورنر صاحب خود بہت بڑے قابل ہیں اور زمانہ شناس ہیں، ان سے مل کر کے یہ بات کہنی چاہیے کہ آپ جلد سے جلد جو عالم اور فاضل کے 124 مدارس ہیں ان مدارس کے لیے آپ اساتذہ کی تعداد مقرر کرا دیجیے۔ جب تعداد مقرر ہو جائے گی تو ان کا اسکول آٹومیٹک ہو جائے گا، ان کا کوالیفیکیشن ہو جائے گا۔ اور آخر میں ایک بات میں کہنا چاہوں گا، بہت مردانہ کہنا چاہوں گا، کہ مدرسہ میں جتنی بحالیاں ہو رہی ہیں اس میں اساتذہ کی جو بحالی ہوتی ہے وہ مدرسہ بورڈ کا فارغ بہت کم ہوتا ہے۔ جتنی بحالیاں ہوتی ہیں سب دارالعلوم دیوبند کے لوگ ہوتے ہیں، ندوہ کے لوگ ہوتے ہیں، یا اور دوسرے مدارس کے ہوتے ہیں۔ مدرسہ بورڈ کا جو فارغ ہے، جو فارغین ہیں، ان کی بحالیاں مدرسہ میں بہت کم ہوتی ہیں۔ اگر اس پر تحقیق ہوگی تو بہت بڑا بات ہو جائے گا کہ جس پر سرکار کروڑوں خرچ کرتی ہے اس مدرسہ کے ایلومنائی فارغین خود مدرسے میں بحال نہیں ہوتے ہیں، اور افسوس کا فوقانیہ مقام ہے۔ کالج میں جی ایڈمیشن لے لیا، ITI کر لیا، اس لیے مدرسے کی جو اعلیٰ تعلیم ہے وہ بالکل مجروح ہو چکی ہے۔ جناب آپ نے بہت بڑا کام کیا ہے، خدا کریے بیداری آگے تک بڑھے، اور اس کے پہلے بھی جتنے لوگوں کو آپ نے بلایا ہے میں سب کو سن رہا تھا، اس کا حل یہی ہے، ایک بار پٹنے میں ہم لوگ سر جوڑ کے بیٹھے اور تمام ملت کے لوگ اپنی انہیں کو بالائے طاق رکھ کر کے مذہبی رہنما سے بھی بات کریں، اور گورنر صاحب کی ذات گرامی مسجد ہے علی گڑھ کے، خود وہ تعلیم یافتہ ہیں، اگر ان کے سامنے یہ بات رکھی جائے گی تو یہ کوئی دلی دور نہیں ہے۔ بہت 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 آپ شکریہ۔ کا شکریہ، آپ نے ہاں، ایسے موضوع پر بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا۔ تو یہ تھے شہنواز احمد خان صاحب، مدرسہ بورڈ کے سیکریٹری رہ چکے ہیں، اور مدرسہ یونین کو
कई सालों तक इन लोगों ने चलाया है, बल्कि उसकी शुरुआत भी शहनवाज अहमद खान और इनकी टीम ने किया था। ज़ाहिर है एक बड़ा तजर्बा है। तो आपने सुना इनकी बातें और ये भी आपको जानने का मौका मिला कि ये है बिहार के मदरसों का तालीमी व्यवस्था। कितना अफ़सोसनाक मरहला है कि मदरसों का हायर एजुकेशन जहाँ काफ़ी बड़ी तादाद में बच्चे पढ़ रहे हैं, लेकिन पढ़ाने वाले एक भी शिक्षक नहीं है। मदरसा बोर्ड ने मौलवी साइंस और मौलवी कॉमर्स की शुरुआत की, वहाँ भी पढ़ाने वाले टीचर नहीं हैं। हालत ये है कि कई मदरसे अब बंद होने के कगार पर खड़े हैं और जो पहले से बहालियाँ हो रही थी, वहाँ पे भी शिक्षकों की जगह खाली है। तो सवाल है कि अक़लियती तंज़ीमें जब ये बात कहती हैं कि उन्होंने मदरसों के सिलसिले में आवाज़ उठाया है, तो अक़लियती तंज़ीमों के उस दावे की भी पोल एक तरह से कहें खुल जाती है कि उन्होंने क्या किया है। ना ही अक़लियती तंज़ीमें इस सिलसिले में संजीदा नज़र आ रही है और ना ही मुस्लिम लीडरशिप जो है संजीदा है या जानकारी जो है मुस्लिम लीडरशिप को है, तभी भी जो है वो आगे बढ़कर इस मसले को हल करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं लोग। तो ज़ाहिर है जब तक इस सिलसिले में पॉज़िटिव कोशिश नहीं की जाएगी समाज की तरफ से, तो सिर्फ़ सरकार को ज़िम्मेदार ठहरा देने से मसला हल नहीं होगा। बहरहाल इस प्रोग्राम में इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त। शुक्रिया।